अस्सलाम वालेकुम। वाशिंगटन डीसी के इंडिपेंडेंस एवेन्यू पबा के वॉइस ऑफ अमेरिका के स्टूडियो से वेलकम। मैं हूं आयशा खालिद और आप देख रहे हैं इंडिपेंडेंस एवेन्यू। आज का शो हम नाम कर रहे हैं पाकिस्तान में मजहबी अक़लियतों के आज़ादियों की जो सूरत हाल है उसके हवाले से, और ये शो हम उसके नाम करेंगे। शो में हमारे साथ होंगे पाकिस्तान से टेलीफोन लाइन पर वज़ीर मुमलिकत बराए मजहबी उमूर और मजहबी हम आहंगी जनाब पीर अमीनुल हसनात शाह साहब, हमारे न्यूयॉर्क स्टूडियोज़ में इस वक्त मौजूद सुप्रीम कोर्ट के वकील और अहमदी कम्यूनिटी के हमारे शो में नुमाइंदे एडवोकेट मुजीबुर रहमान। जनाब मुजीबुर रहमान साहब पाकिस्तान में अहमदी कम्यूनिटी से मुतल्लिक एक लैंडमार्क केस ज़हीरुद्दीन वर्सेस स्टेट में अहमदी कम्यूनिटी की नुमाइंदगी कर चुके हैं। पेशावर से हमारे साथ होंगे सीनियर जर्नलिस्ट हक नवाज खान, आप वाशिंगटन पोस्ट अखबार के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं। पाकिस्तान ही से हमारे साथ होंगे ताहिर नवीद चौधरी एडवोकेट, साबिक MPA हैं, पाकिस्तान माइनॉरिटीज़ अलायंस के बानी और चेयरमैन हैं। शो में एक और गेस्ट भी होंगे लेकिन वो एक सरप्राइज़ है और हम उनसे भी रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। टेलीफोन लाइन में थोड़ी सी गड़बड़ है। इस वक्त आप देखिए US कमीशन ऑन इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम की चेयरपर्सन डॉक्टर कैटरीना लेंटोस स्वेट से एक इंटरव्यू, और जानिए कि अमरीकी हुकूमत को खारजा पॉलिसी के हवाले से सिफारिशात देने वाले इस अहम कमीशन की पाकिस्तान में मजहबी आज़ादियों के बारे में क्या राय है। Dr. Lentos, thank you very much for giving us time. Last year, for the first time in the history of Pakistan, गुज़श्ता साल पाकिस्तान में पहली मर्तबा एक जमहूरी हुकूमत से दूसरी जमहूरी हुकूमत को इक़्तिदार मुंतकिल हुआ। इस पस मंज़र में मजहबी आज़ादी के हवाले से आपको पाकिस्तान से क्या उम्मीदें थीं और पाकिस्तान की कारकर्दगी कैसी रही? How has Pakistan fared in this challenge? हमने पाकिस्तान में पुरअमन जमहूरी तरीके से इक़्तिदार की मुंतकिली को सराहा और हमें उम्मीद थी कि हम पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी के हवाले से बेहतरी देखेंगे, लेकिन बदकिस्मती से ये उम्मीदें पूरी नहीं हुई। मजहबी आज़ादी के हवाले से पाकिस्तान की सूरत हाल बहुत मायूस कुन है। This has been a failure. Pakistan, for example, has 35 people on death row. मिसाल के तौर पर पाकिस्तान अब तक तौहीन मजहब के जुर्म में 35 अफराद को सजाए मौत सुना चुका है, जो दुनिया के किसी भी मुल्क के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। पाकिस्तान में शिया, ईसाइयों और अहमदियों के खिलाफ आज भी तशद्दुद जारी है, जो इंतहाई परेशान कुन है। पाकिस्तान में तशद्दुद करने वालों के लिए इस्तिस्ना की फिजा कायम है। या तो पाकिस्तान की हुकूमत इस इशू से निमटने की सलाहियत नहीं रखती या उसे इस मामले में कोई दिलचस्पी नहीं। So Pakistan did not get. अगर पाकिस्तान को अच्छा रिपोर्ट कार्ड नहीं मिला तो फिर क्या? इसके नताइज क्या हो सकते हैं? For the last 2 years, USCIRF गुज़श्ता 2 साल से यूसर्फ वाज़ेह तौर पर कह चुका है कि पाकिस्तान मजहबी आज़ादी की बदतरीन खिलाफ वर्जी करने वाला वो मुल्क है जिसे अब तक हमारे महकमा खारजा ने CPC या खास तशवीश वाले ममालिक की लिस्ट में शामिल नहीं किया, और जब तक हमारी हुकूमत पाकिस्तान को इस लिस्ट में शामिल नहीं करती हम पाकिस्तान पर इस सूरत हाल के हवाले से बेहतरी लाने के लिए अपना असर इस्तेमाल नहीं कर सकते। मैं समझती हूँ कि महकमा खारजा को अमरीका के तमाम डिप्लोमेटिक मामलात का ख्याल रखना पड़ता है, लेकिन पाकिस्तान के केस में सूरत हाल इतनी वाज़ेह है कि हम पूरी शिद्दत से महसूस करते हैं कि पाकिस्तान को इस लिस्ट में डालना चाहिए। that we feel very strongly that it does merit such a designation, and we continue to urge the State Department to act accordingly. So what do you see as hope in Pakistan for improving the situation? It's hard in some senses. अभी चंद रोज पहले ही लाहौर हाई कोर्ट ने आसिया बीबी की सजा को बरकरार रखा। इस सूरत हाल में बेहतरी की उम्मीद करना मुश्किल है। But at the same time, Pakistan has the civil society infrastructure to address this. लेकिन साथ ही पाकिस्तान में एक सिविल सोसाइटी इंफ्रास्ट्रक्चर और जमहूरी अमल मौजूद है। अगर सिविल सोसाइटी और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस और मीडिया के जरिए पाकिस्तानी माशरे में शऊर पैदा किया जाए और अमरीकी हुकूमत पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में इस मामले को मजीद अहमियत दे तो बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। ये बात साबित हो चुकी है कि जिन माशरों में मजहबी आज़ादियों का ख्याल रखा जाता है वहाँ दीगर मामलात में भी ऐसी तब्दीली आती है जिससे अवाम की जिंदगियाँ बेहतर होती हैं। चुनाचे हम पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी के लिए सिर्फ नजरियाती हवाले से दबाव नहीं डालते, बल्कि ये इक़दाम पाकिस्तानी माशरे को मजबूत भी बनाएगा। सब्र और तहम्मुल में इजाफा और इंतहा पसंदी में कमी आएगी। पाकिस्तान के फायदे में है कि वो कदम बढ़ाए और इस मामले का हल निकाले। And so it's really in Pakistan's interest to confront this problem head on, wrestle it to the ground, and come out a better society on the other side. आपने इंटरव्यू सुना डॉक्टर लेंटोस का, जो कि चेयर हैं
US कमीशन ऑन इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम्स की हम कोशिश कर रहे हैं कि वज़ीर मुमलिकत बराए मजहबी उमूर और मजहबी रवादारी पीर अमीनुल हसनात शाह साहब को इस इंटरव्यू पर उनका रिएक्शन जानने के लिए टेलीफोन पर लें। इस वक्त हमारे साथ एडवोकेट मुजीबुर रहमान साहिब मौजूद हैं जो कि अहमदी कम्युनिटी की नुमाइंदगी करते हैं और वो इस शो में हमारे साथ होंगे। इससे पहले कि मैं उनका रिएक्शन लूँ, फ़ोन पर हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सरप्राइज गेस्ट जिनका मैंने आपसे जिक्र किया था। ये हैं ज़िशान भट्ट। उनके वालिद रिटायर्ड एयरफोर्स ऑफिसर लतीफ़ आलम भट्ट को इस माह की 15 तारीख को कामरा के इलाके में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। ज़िशान, सबसे पहले तो वॉइस ऑफ अमेरिका की तरफ से आपके वालिद की वफात पर ताज़ियत। ज़िशान जी, आपका कहना है कि ये टारगेट किलिंग थी और ये कि आपके वालिद की या आपकी किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं थी, राइट? नहीं मैम, कोई भी नहीं थी। अच्छा, तो जब ये वाकया हुआ तो नॉन अहमदी कम्युनिटी की जानिब से किस किस्म का रद्द-ए-अमल देखने को मिला और पुलिस ने कैसा रिएक्ट किया? मैम, जितने भी हमारे थे, मतलब जो हमारे घर के आसपास रहते थे, जो मेरी शॉप के आसपास थे, उन सारों ने मतलब ताज़ियत की है, सारे घर पे आए हैं। बल्कि कईयों का तो ये रिएक्शन था कि वो लोग बेचारे रो रो के जो है वो कह रहे थे कि यार भट्ट साहब ने तो आज तक जो है कभी हम ऊंची आवाज में बात तक हमने उनकी नहीं सुनी थी। तो मीन्स के वो मतलब सारे अफसरदा थे इस लिहाज से कि जो भी है वो अपने मामले में थे, हम लोग अपने मामले में थे, वो अपना करता रहते थे। पर फिर भी जो है यही बात थी कि इसी तरह की सिचुएशन में जो है वो ये कुछ भी नहीं होना चाहिए था, इस तरह का कुछ। जी, ये बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है। लेकिन जो नॉन अहमदी कम्युनिटी की जानिब से आपके वालिद को एक रिकग्निशन मिली, वो इस बात से साबित होती है कि इतनी बड़ी तादाद में लोग अफसोस करने के लिए आए, नॉन अहमदी अफसोस करने के लिए आए। पुलिस के जानिब से किस किस्म का रिएक्शन जो था, किस किस्म का रद्द-ए-अमल जब आप रिपोर्ट दर्ज करवाने गए हैं तो इस केस पर देखने को आया? हाँ मैम, क्योंकि मैं अकेला था भाई यहाँ पे, और तो मेरे सारे भाई जो है वो आउट ऑफ सिटी थे, तो मैं अकेले ही SHO साहब आए मेरे साथ। जब पोस्टमार्टम के लिए आए उस वक्त उन्होंने FIR दर्ज की, तो उस वक्त मैंने उनको पुलिस तौर पे बताया था, क्योंकि मेरे दादा अबू भी जो थे वो एयरफोर्स में थे, अबू भी एयरफोर्स में थे। इस वजह से हमारी कोई जायदाद नहीं थी जिस पे खुदा न खास्ता कोई लड़ाई झगड़ा होता, या मेरे अब्बा जी का कोई पर्सनली तौर पे कोई इस तरह का दुश्मनी भी नहीं थी। तो मैंने उनको स्ट्रेट फॉरवर्ड यही बात बताई कि हमारा क्योंकि जमात अहमदिया से ताल्लुक है, इस वजह से जो है वो ये टारगेट किलिंग है। तो उस वक्त मैंने उनको स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा बता दिया था, हालांकि मुझे किसी ने भी कोई नोटिफिकेशन नहीं दी थी किसी बात की भी। तो मैंने उनको ये सारी सिचुएशन बताई, तो उन्होंने ये चीज FIR में दर्ज नहीं की। ठीक है। उसके बाद जब ये DPO को पता लगा, तो DPO साहब ने जो है मेरे ख्याल में SHO को जो है वो चेंज कर दिया। उन SHO को जो भी पनिशमेंट दी, मुझे तो इस बात का नहीं पता, सिर्फ सुना है कि 5 years के लिए समथिंग उनको कोई पनिशमेंट दी है। अच्छा। तो जो नए SHO आए, फिर उन्होंने जो है वो मजीद तफ्सील करके जो है मेरे से बयान लिया। वो शायद उसको पाकिस्तानी जुबान में ज़िमनी कहते हैं, तो ये मुजीबुर रहमान साहब बेहतर बता सकते हैं। जी जी। तो ये है कि उन्होंने उसमें फिर जो है वो मेरा सारा जमात अहमदियत की वजह से लिखा कि ये टारगेट किलिंग थी। टारगेट किलिंग आपकी शिकायत एक तरह से पूरी हो गई। ज़िशान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया शो में शिरकत का। मुजीबुर रहमान साहब के पास चलते हैं, न्यूयॉर्क में हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं। आपने ज़िशान भट्ट की बात सुनी, मुजीबुर रहमान साहब, उनके वालिद की ताज़ियत के लिए नॉन अहमदी पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद आई जो उनके वालिद की खिदमात के मुतरिफ थे। पहली नाकामी के बाद FIR में टारगेटेड किलिंग की बात भी शामिल हो गई। इसका मतलब क्या ये हुआ कि मजहबी आज़ादियों के हवाले से हालात इतने भी खराब नहीं जितने बाज फोरम्स पर पेश किए जाते हैं? क्या कहेंगे आप? मैं तो ये नहीं कहूँगा कि मजहबी आज़ादियों के हवाले से हालात कुछ बेहतर हुए हैं। मजहबी आज़ादी के बारे में जो हमारे पाकिस्तान के बानियान थे, हमारे दस्तूर में मजहबी आज़ादी से पूरी तरह दी गई है और मजहबी आज़ादी पूरी तरह से है। लेकिन जब ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लें तो इस वक्त पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। ये जो बात ज़ीशान अहमद ने की है, ये ज़ीशान अहमद के वालिद का वाक़या कोई इकलौता वाक़या नहीं है। ये वाक़यात रोज़ाना हो रहे हैं, अहमदियों के साथ हो रहे हैं, ईसाइयों के साथ हो रहे हैं, शियों के साथ हो रहे हैं। और ये जो है एक जहनीत जो पाकिस्तान में पैदा हो गई है
یہ ذہنیت جو ہے آئین کی پیدا کرنا نہیں ہے. یہ ذہنیت جو ہے ان شدت پسند گروہوں کی ہے جنہوں نے آئین کو یرغمال بنا رکھا ہے. اور احمدیوں کے بارے میں تو صورت حال یہ ہے کہ احمدیوں کو آئینی طور پر بھی ایک تفریق احمدیوں میں اور دوسرے شہریوں میں پیدا کر دی گئی ہے. آئینی ترمیم جو ہے وہ بنیادی طور پر احمدیوں کے حق آزادی کی، مذہبی آزادی کی نفی ہے. اس کے بارے میں احمدی اپنا احتجاج کرتے رہتے ہیں. احمدیوں کا احتجاج پرامن ہوتا ہے، وہ کبھی سڑکوں پر نہیں آتے، وہ کبھی تشدد پر نہیں آتے، لیکن انہوں نے کبھی آئینی ترمیم کو اس رنگ میں قبول نہیں کیا کہ یہ ہمارے مذہب کی گویا آئین نے مقرر کر دیا ہے جو ہمیں قبول ہے. جو مجبوری قبول کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. لیکن یہ جو تشدد پسندی آ گئی ہے، احمدیوں میں درجنوں کے حساب سے ڈاکٹر مارے گئے ہیں، احمدیوں میں درجنوں کے حساب سے احمدیہ جماعت کے عہدیدار مارے گئے ہیں، اور یہ ایک منصوبے کے تحت یہ ساری بات ہو رہی ہے. اور جو احمدی انٹیلیجنسیا ہے اس کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. احمدی جو تجارتی ادارے ہیں ان کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں. اور احمدی آبادی کو پاکستان میں مذہبی آزادی کہنا چاہیے کہ بالکل نہیں ہے. مجیب الرحمان صاحب، جی آپ نے احمدیوں پہ ہونے والے مظالم کا اور ٹارگٹ کلنگز کا اور ان کے بزنس کو نشانہ بنانے کا ذکر کیا. اس وقت ہمارے ساتھ وزیر مملکت برائے مذہبی امور اور مذہبی ہم آہنگی جناب پیر امین الحسنات شاہ صاحب موجود ہیں. امین الحسنات شاہ صاحب، کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ شاہ صاحب، کیا آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ جی ہیلو. اچھا، تو پیر امین الحسنات شاہ صاحب، آپ کے شو میں شامل ہونے سے پہلے ہم شو کے شروع میں ایک رپورٹ دکھا چکے ہیں جو کہ ایک انٹرویو تھا چیئر پرسن کا ڈاکٹر لینٹوس، ڈاکٹر کیٹرینا لینٹوس سویٹ کا. یہ انٹرویو تھا پاکستان میں مذہبی آزادیوں کے حوالے سے. ڈاکٹر لینٹوس جو ہیں یہ یو ایس کمیشن آن انٹرنیشنل ریلیجس فریڈمز کی چیئر پرسن ہیں. ڈاکٹر لینٹوس کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے وہ اپنی اقلیتوں کی مذہبی آزادیوں کی صورتحال میں کوئی بہتری لانے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے. انہوں نے اس کو ٹوٹل فیلئر قرار دیا. اور اس وقت آپ نے مجیب الرحمان ایڈوکیٹ کی بھی بات سنی. آپ کا کیا ریئیکشن ہے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس عام موقع پہ اپنے شریک شو کیا. اور میں نے محترم مجیب الرحمان صاحب کی بات بھی سنی، اور ان سے قبل ذیشان احمد جو تھے وہ گفتگو کر رہے تھے، میں نے ان کی بات بھی سنی. میں سب سے پہلے تو میرے عزیز ذیشان احمد کے ساتھ، اس کے والد کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، جو واقعہ ہوا، مجھے اس پہ ازحد افسوس ہے. ایک قومی اس بے تکلیف پہ میں ان کے ساتھ شریک ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات کسی بھی اعتبار سے نہ ہماری قومی زندگی لی کے مناسب ہیں، نہ ہمارے دین کی شہرت کو بہتر کرتے ہیں. تو اس لیے مجھے اس بات پہ ازحد افسوس ہے کہ ایک بغیر سبب کے کسی آدمی کو قتل کر دیا گیا، اور اس کی جو ہے وہ اسے اور اس کے بارے میں ان کی اس تکلیف اور شدت کو میں دل سے محسوس کرتا ہوں، اور میں اس پہ اپنی طرف سے افسوس کا اظہار کرتا ہوں. میں ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی ان سے ضرور کہوں گا کہ اس وقت پورا پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. آپ کے علم میں ہے کہ صرف یہ احمدی لوگ ہی اس سے متاثر نہیں ہیں، اس سے کلمہ گو بھی متاثر ہیں. وہ جو مسلمان ہیں جن کے بارے میں انہیں شکایت ہے کہ وہ ملک میں ہیں اکثریت میں، وہ بھی اس سے متاثر ہیں. ہماری مساجد بھی متاثر ہیں، ہمارے دربار اور خانقاہیں بھی متاثر ہیں، ہمارے عیسائی بھائیوں کی جو چرچ ہیں وہ بھی متاثر ہیں. تو ہماری جتنی اس وقت زندگی ہے، جتنا صورتحال اس وقت ہمارے ملک کی ہے، وہ انتہائی دہشت گردی کی آفت میں پھنسی ہوئی ہے.
اور آپ دیکھ لیں کل کوئٹہ میں 3 واقعات اوپر نیچے ہوئے، اور ان واقعات میں مولانا فضل الرحمان کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا گیا، خودکش حملہ ہوا۔ اب مولانا فضل الرحمان باہر نکل کے یہ کہنا شروع کر دیں کہ جی میرے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، یہ صرف میں ہی ہوں جس کے اوپر یہ حملہ ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ کہاں کہاں یہ حملے نہیں ہوئے۔ شہر کے پرامن باسی جو ہیں وہ بھی مارے گئے، وہ بھی ان کی دہشت کے نشان بنے۔ جی بالکل ٹھیک، لیکن شاہ صاحب جو مذہبی اقلیتیں ہیں ان کی شکایت تو یہ ہے کہ ان کو ان کے عقائد کی وجہ سے، ان کو ان کے مذہب کی وجہ سے ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ ایسی میں اس سوال کا جواب میری بجائے جو مجیب الرحمان صاحب نے اور ذیشان امن نے دیا ہے وہ زیادہ مناسب ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اب مذہبی لینٹس چیئرپرسن کا جو گفتگو یا ان کی رائے ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہمارے جو عزیز بھائی ہیں، ہمارے ہم وطن ہیں جن کے اوپر یہ تشدد ہوا ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم تھانے میں گئے، تھانے دار نے ہماری بات نہیں سنی، اس نے ہماری رپورٹ مفصل اور صحیح نہیں لکھی، ہم نے ڈی پی او کو شکایت کی، اس نے اس کو معطل کر دیا اور 5 سال کی سزا دے دی۔ اب دوبارہ بندہ آیا، اس نے آ کے ہماری رپورٹ کو صحیح کیا اور درست طریقے سے لکھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت وقت کے نوٹس میں جو باتیں آتی ہیں اور جہاں کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے وہ اس سے غافل نہیں رہتی۔ ہمارا موجودہ دور میں ہم پوری کوشش اس حوالے سے کر رہے ہیں۔ آپ غور فرمائیں، میں وزیر ہوں مذہبی ہم آہنگی کا، اس سے پہلے جو وزیر تھے وہ ہمارے ڈاکٹر شہباز بھٹی جو ہیں وہ رہے، پھر ان کے ڈاکٹر پال بھٹی ان کے بھائی جو ہیں وہ رہے، وہ دونوں کرسچن تھے۔ آج میں ایک مسلمان اور دینی شناخت رکھنے والا آدمی جو ہوں وہ وزیر ہوں، تو میرے پاس کرسچین لوگ، میرے پاس ہندو لوگ، میرے پاس پارسی لوگوں کی کثرت سے آمد ہوتی ہے اور ہم ان کے معاملات میں بھرپور ان کی مدد کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر تو یہ ہے کہ میں ان جتنے بھی ہماری مینورٹیز کے لوگ ہیں ان کی جو دینی تہوار ہوتے ہیں میں اس میں خود جا کر شریک ہوتا ہوں، ان کی شادیاں ہو اجتماعی میں اس میں شریک ہوتا ہوں۔ چرچ کا واقعہ ہوا، مجھے وزیر اعظم نے کہا کہ تم فوری وہاں پہنچو، میں اسی وقت وہاں گیا اور چرچ کے واقعات میں شریک ہوا، دوستوں کی تکلیف کو دور کیا۔ میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ جب یہ واقعہ ہو رہا تھا تو مسلمانوں کی مسجدوں میں اعلان ہو رہے تھے کہ آپ کے کرسچن بھائی جو ہیں وہ تکلیف میں ہیں، خون دیں، تو اس وقت مسلمان یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ میں خون نہیں دوں گا، وہ خون دے رہا تھا، اور کرسچن بھائی یہ نہیں کہہ رہے تھے ہم مسلمان کا خون نہیں لگوائیں گے، وہ لگوا رہے تھے۔ جو یہ اوپر کی سطح پہ جو ایک ٹیئر ہے جس میں یہ خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اس کا یہ مطلب قطعاً نہیں ہے کہ ہماری شیعہ آبادی، ہماری کرسچن آبادی، ہماری ہندو آبادی، ہماری دیگر آبادیاں جو ہیں وہ اس وقت آپس میں گتھم گتھا ہے۔ واقعات ہو رہے ہیں، ٹارگٹ کلنگ بھی ضرور ہو رہی ہے، لیکن ان تمام کے پیچھے ملکی حالات کی بجائے باہر کے بہت سارے ایسے ایلیمنٹ ہیں جو اس میں شریک ہوتے ہیں۔ آپ اگر غور فرما لیں، 1980 تک ہمارے ملک پاکستان میں کوئی افراتفری نہیں تھی، کوئی پریشانی نہیں تھی، کوئی تباہلی نہیں تھی، لیکن جب اس کے بعد ہماری جو ہے روس کے ساتھ جہاد کا عمل ہوا، دہشت گردیوں کے ساتھ جنگ ہوئی، تو اس کے بعد کے یہ واقعات شاہ صاحب آپ مطلب جو اوور آل جو ہماری صورتحال ہے امن و امان کی، آپ اس کو اس کے لیے ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں۔ مجیب الرحمان صاحب، ڈاکٹر لینٹوس نے اپنے انٹرویو میں مذہبی اقلیتوں کے خلاف جرائم کی سزا کا خوف نہ ہونے کے ماحول کو بھی مذہبی آزادیوں کی خراب صورتحال کے لیے ذمہ دار کہا ہے۔ یہ ماحول کس پیمانے پر پایا جاتا ہے اور احمدی کمیونٹی اس ماحول کے لیے کن عوامل کو ذمہ دار سمجھتی ہے؟ مختصر ان عوامل کے لیے مختصر طور پہ میں عرض کروں کہ میرے نزدیک میں ایک وکیل ہوں، میں قانون کو سمجھتا ہوں، میں آئین کو سمجھتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ قانون میں ایسی باتیں ادارہ جاتی طور پر شامل کر دی گئی ہیں جن کی وجہ سے مذہبی اقلیتوں کے مذہبی آزادی کو پر حرف پڑتا ہے۔ احمدیوں کے بارے میں ایسا قانون بنایا گیا ہے کہ ان کے لیے السلام علیکم کہنا تک جو ہے وہ قابل سزا جرم ہے۔
اذان دینا قابل سزا جرم ہے. یقین نہیں کرتا کوئی جب ہم کہتے ہیں کہ السلام علیکم کہنے پر 3 سال سزا دی گئی ایک آدمی کو. یہ کہتے ہیں کہ ہم تمام مذہبی فرقوں سے جا کر ملتے ہیں. میرے اپنے راولپنڈی شہر میں گزشتہ 2 سال سے جمعہ پڑھنا جو ہے بند ہوا ہے، کیونکہ وہ جگہ جس پہ ہم برسوں سے جمعہ پڑھ رہے تھے محض گورنمنٹ کی عدم مداخلت کی وجہ سے وہاں پر جمعہ پڑھنا ناممکن ہو گیا. تو میرے نزدیک جو قوانین ایسے ہیں جن کی وجہ سے وہ لوگ جو اچھے لوگ ہیں وہ اچھے لوگ ہیں. میں نہیں کہتا کہ پاکستان میں سب لوگ تشدد پسند ہیں. پاکستان کی بھاری اکثریت جو ہے وہ اچھا ذہن رکھتی ہے، لیکن قوانین نے ایک ہتھیار دے دیا ہے ان لوگوں کے ہاتھ میں جو مذہبی اقلیتوں کو پریشان کرنا چاہتے ہیں. اور بہت سے معاملات میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قانون پیچھے ہٹ جاتا ہے. بعض اوقات عدالتوں میں بھی انصاف نہیں ملتا، عدالتیں دباؤ میں آ جاتی ہیں، عدالتیں اکثریتی رائے کے ساتھ چلنے لگ جاتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اس میں اداروں کا بہت تعلق ہے، محض شدت پسند لوگوں کا تعلق نہیں ہے. جی شاہ صاحب، آپ کچھ ریئیکشن میں کہنا چاہیں گے؟ جی محترم مجیب الرحمان صاحب کی بات میں نے سنی. میں اس سلسلے میں یہ عرض کرتا ہوں، عام مذہبی رواداری ہمارے ملک میں عوام میں ہر طبقے میں موجود ہے. کسی کو کسی حوالے سے کوئی اس طرح کی تکلیف، ان کے عبادت گاہوں میں ان کو جانے سے روکنا یا اس طرح کی صورتحال ہمارے ہاں نہیں ہے. اگر کوئی اس طرح کا اکا دکا واقعہ ہوتا ہے تو وہ ایسا نہیں ہے. مثلا ہماری عدالتوں کی طرف سے ہمیں شکایت ہے انصاف نہیں مل رہا، انصاف تاخیر سے مل رہا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک طبقے کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ہمارے سپریم کورٹ میں آپ جائیں، ہزاروں کے حساب سے اور 20-20 30 سال پرانے مقدمے جو ہیں وہ موجود ہیں، وہ پڑے ہوئے ہیں. وہ کوئی سارے کے سارے کسی جو ہے وہ ہندو کرسچن یا احمدیوں کے خلاف ہی تو نہیں ہے نا. تو یہ پورے کا پورا ہمارا سسٹم بیمار ہے. ہمیں اس کی اوور ہالنگ کی ضرورت ہے. ہمارے لیڈر محترم جناب ابھی ہم پشاور چلتے ہیں، یعنی مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ پورے سسٹم کی اوور ہالنگ کی ضرورت ہے. پشاور چلتے ہیں. حق نواز خان 17 اکتوبر کو واشنگٹن پوسٹ میں وہاں پہ حق نواز خان ہمارا انتظار کر رہے ہیں، اور 17 اکتوبر کو واشنگٹن پوسٹ میں ایک آرٹیکل پبلش ہوا ہے. اس کا عنوان تھا ان ایکسپینسو پاکستان Christians struggle to find space for cemeteries، یعنی وسیع پاکستان میں عیسائیوں کو قبرستان کے لیے جگہ ملنے میں مشکل. حق نواز خان، آپ نے اس آرٹیکل کے لیے پاکستان سے کنٹریبیوٹ کیا. اس مضمون میں تورے والا کے کچھ عیسائیوں پر توہین مذہب کا الزام لگائے جانے کے واقعے کا ذکر ہے. بتائیے کہ اصل ایشو ہے کیا مختصراً؟ جی ٹورے والا میں تحصیل سمندری فیصل آباد میں ایک واقعہ ہوا جو کہ جس کو کور کرنے کے لیے، انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے واشنگٹن پوسٹ ہم ایک بار نہیں 2 بار چلے گئے تھے تاکہ وہاں پہ لوگوں سے ملے اور اصل صورتحال جو ہے اس سے سامنے لا سکے. تو وہاں پہ جا کے ایشو یہ تھا کہ ایک جگہ تھی جو کہ ایک وہاں کے زمیندار تھے جنہوں نے جو عیسائی برادری ہے ان کے قبرستان کی جگہ کم پڑ گئی تھی، ان کے لیے انہوں نے الاٹ کروائی اور وقف کروائی. پھر بعد میں جب عیسائی کوئی 40-50 لوگ وہاں پہ گئے، ان کو ہموار کیا، وہاں پہ نہ کوئی قبر کا نشان تھا نہ کوئی چیز تھی. لیکن وہاں پہ جو مسلمان آبادی تھی اس گاؤں میں، جس کی کل آبادی کوئی 5,000 کے قریب ہے، اور وہاں پہ عیسائی کوئی 150 یا 200 تک ہیں، انہوں نے وہاں پہ آ کے جا کے آمنے سامنے ہوئی اور انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمارے مقدس مقبرے کی، جس میں ہمارے آباء و اجداد دفن تھے، آپ نے اس کی بے حرمتی کی. تو اس پہ لڑائی ہوئی اور کوئی ہاتھا پائی یا کوئی اس طرح کی نوبت تو نہیں ہے کہ جس میں خون خرابہ ہو، لیکن کافی ماحول ٹینشن وہاں پہ پیدا ہو گیا. اور وہاں کے جو عیسائی آبادی ہے انہوں نے کہا کہ پھر ان کے خلاف ان لوگوں نے جا کے تانے میں رپورٹ کروائی، جس میں یہ 295C جو کہ مقدس مقامات کی بے حرمتی کے بارے میں جو قانون ہے یا توہین رسالت، اس کے تحت بھی مقدمہ درج کیا گیا کوئی 50 لوگوں کے قریب، جس میں ایک 12 سال کا لڑکا بھی تھا جس کو پولیس اٹھا کے لے گئی تھی. جی اکرم صاحب، جی تو توہین مذہب کا ان کے اوپر الزام لگا دیا گیا اور کچھ لوگوں کو جیل میں بھی ڈالا گیا. یہ بتائیے، آپ سینئر جرنلسٹ ہیں، لینڈ مافیا تو پاکستان میں بہت عام ہے.
इसमें बिल्कुल कोई शक नहीं, लेकिन उस गांव का मौक़िफ़ थोड़ा सा अलग सा था। उसमें अलग इशू था। लैंड माफिया भी न सिर्फ ये है कि क्रिश्चियन के हवाले से कुछ ऐसी रिपोर्ट्स लाहौर से भी हमें मिली कि कुछ लैंड माफिया के लोग ने वहाँ पे क्रिश्चियन कब्रिस्तान पे कब्ज़ा किया हुआ है। गुजरहान में भी इसी तरह का एक वाक़या रिसेंटली हुआ है। तो ये सारी चीज़ें सामने आई है, और लैंड माफिया भी साथ साथ जो जिनके कमर्शियल इंटरेस्ट है और वो जो मजहबी इंटरेस्ट है उनको भी साथ साथ कैश करवाते हैं ऐसी कम्युनिटी के खिलाफ, जो कि ज़ाहिर कमज़ोर है, अक़लियत में है। और ज़्यादातर उनकी अगर आप क्रिश्चियन कम्युनिटी की देखें तो पाकिस्तान में ये इतने ज़्यादा बाअसर नहीं है। और इस कानून का होना जो है एक तरह का ऐसे लोगों के, ऐसे अनासिर के हाथ में एक टूल दे देता है गलत, किसी वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं आप किसी के खिलाफ की। आप जितने वाक़यात हुए हैं जिसमें तौहीन रिसालत का वाक़या या तौहीन कुरान का या इस तरह तौहीन वो किसी के ऊपर आप लगा दे तो फिर उसमें जो साबित करना और उसके अगेंस्ट उसकी सफाई में कौन आएगा? कोई वकील खौफ का एक माहौल है। ताहिर नवीद चौधरी एडवोकेट रमशा मसीह के केस में हमने देखा, क्या ताहिर नवीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं? जी ताहिर साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। रमशा मसीह के केस में हमने देखा कि ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम वापस लिया गया। आपके मुशाहिदे में ईसाई कम्युनिटी के खिलाफ कितने फीसद तौहीन मजहब के केसेस में वाकई असल जुर्म यानी कि तौहीन सरजद हुई होती है, और झूठा इल्ज़ाम लगाने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए तो इसमें कामयाबी की कितनी तवक्को होती है? बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पे एक तो इस हवाले से करना चाहता हूँ जी 2 साल पहले 500 हिंदू खानदान सिंध से माइग्रेट कर गए थे। आज अब मलेशिया, श्रीलंका और थाईलैंड में कुछ हजारों की तादाद में क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग भी जो है वो माइग्रेट कर गए। जी रूट काजेस देखनी है, क्यों अक़लीतें पाकिस्तान को छोड़ के आज जा रही हैं। जी मैं अक़लीतों के हवाले से यहाँ पे ये भी बताना चाहता हूँ। ताहिर साहब क्विकली जो मैंने सवाल पूछा है अगर आप उसका जवाब दे दें, हमारे शो में वक्त कम रह गया है, प्लीज। करने लगा हूँ जी आज जितने भी तौहीन मजहब के केस हुए हैं उनमें एक भी केस सच्चा साबित नहीं हुआ। उनके पीछे जाती मफादात होते हैं लोगों के, वो अपने मफादात के लिए ये सारा ड्रामा रचाते हैं। अच्छा। और जिस तरह रमशा मसीह के केस में भी जाती उन्होंने वहां पे जगह खाली कराने के लिए क्रिश्चियन को उनके जगहों से जगह खाली कराने के लिए ये सारा केस बनाया। ठीक है ताहिर साहब, जब झूठा इल्जाम आपको पता चल जाता है कि झूठा गलत इल्जाम लगाया गया, तो क्या आपने कभी इस हवाले से कानूनी चाराजोई की? मैं ये अर्ज करने लगा हूँ कि यहाँ पे हमें जो खतरा है वो दहशतगर्दी से, जिस तरह पीर साहब फरमा रहे थे, उससे सब मुतासर होते हैं जी। लेकिन उन लोगों को क्या कहेंगे हम? हमें मजहबी दहशतगर्दी से ज्यादा खतरा है। एक बंदे के नकारदा गुनाहों की सजा जो गुजरा की बस्तियां जला के दी जाती है, लोगों को जिंदा जला के दिया जाता है, जोसेफ कॉलोनी में पूरी आबादियों को जला दिया जाता है, और 5-5 हजार और 10,000 का मौत इकट्ठा हो जाता है। उन लोगों को हम किस दहशतगर्दी का नाम दें? उनको किस मजहब उनको लोग कहें? क्या उनका हम कहेंगे कि उनका भी कोई मतलब नहीं? दहशतगर्दी से तो पूरा मुल्क मुतासर हो रहा है। पीर अमीनुल हसन शाह साहब, थैंक यू मिस्टर ताहिर। पीर साहब, यहाँ पाकिस्तान की 2 मजहबी अक़लियतों के नुमाइंदे मौजूद हैं जो कह रहे हैं कि डर और खौफ की फ़ज़ा मौजूद है मजहबी अक़लियतों के लिए। अगर माहौल बेहतर बनाने की बात हो तो आप सबसे पहले किस चीज़ से शुरू करेंगे? क्विकली बात छोटी सी अर्ज करूं। सबसे पहली बात यह है, कानून बनते हैं जब इस्तेमाल होते हैं तो उनकी खूबी और खराबी पता चलती है। ये नामूस रिसालत का कानून बना है और इसको गलत बाज मकामात पे इस्तेमाल किया गया। उसकी एहतियात करते हुए हुक्म दिया गया कि कोई भी आदमी अब थाने में जाके इस किस्म का पर्चा दर्ज नहीं कराएगा। सबसे पहले जिले का डीपीओ जाकर उसकी तस्दीक करेगा। अगर वो वाकया दुरुस्त हुआ तो तब उस पर्चा रजिस्टर होगा। ये एहतियात बरती गई है। दूसरी मेरी गुजारिश ये है कि जिस तरह मेरे दोस्त ने अभी कहा कि पाकिस्तान में जो ये वाकयात हो रहे हैं ये अकेले एक अक़लियत के साथ नहीं है, ये अक्सरियत भी इसमें रगड़ी जा रही है। जी मैं समझ गई हूँ। जी पीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में शिरकत का। अब इंडिपेंडेंस एवेन्यू का वक्त खत्म हो गया है, हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।